अस्सलाम वालेकुम, आदाब। मैं मोहम्मद जाफ़र, सर्वधार्मिक मानव एकता शांति मंच नेशनल प्रेसिडेंट। तो बहरहाल आज जो भारत के हालात है इसी के बारे में कुछ बताने की कोशिश करता हूँ। जिस तरह से भारत में अपने अपने मज़हबों को लेकर जो मज़हब के धर्म गुरु होते हैं जिस तरह से खेल रहे हैं, यानी कि मुसलमान है तो अपने इस्लाम से खेल रहा है, यानी कि डर खौफ उसके अंदर ज़रा भी नहीं है। वो पूरी तरह से इस्लाम के ख़िलाफ़ काम कर रहा है। उसी तरह से दूसरे मज़हब में भी यही बीमारी चल रही है। तो बहरहाल हर हालत में भारत तबाही की तरफ आ चुका है, ये खुला ज़ाहिर होता है। तो बहरहाल हमारा कहने का मतलब यही है, जब हमको हमारा इस्लाम हर वो चीज़ से ताक़िद कर रहा है कि ये रास्ता इस तरह का होगा, ये रास्ता इस तरह का होगा, अच्छाई के साथ चलोगे तो अच्छाई हमारे साथ रहेगी, बुराई के साथ चलोगे तो दुनिया में मुतल्ला हो जाएंगे और बर्बाद हो जाएंगे। दिखने में दुनिया में दिखेगा बहुत राश हम कर रहे हैं। तो बहरहाल तमाम वो बातें आती हैं। जिस तरह से मुसलमान आज जो मुसलमान में जो हमारे धर्म गुरु होते हैं, जिसको हम इमाम, शाही इमाम, उलमाए दीन तो हम नहीं कहेंगे, क्योंकि उलमाए दीन इक्का दुक्का ही मिलेंगे, वो भी पहचानना पड़ेगा। क्योंकि आज का जो दौर है सिर्फ़ अपनी जय जयकार करना, दौलत किस तरह से बचाना, दौलत पूरी हम कमाए ज़िंदगी लगा दिए इसको इस तरह से रोकना, तो इसके लिए झूठ पे झूठ बोलता है मुसलमान, और अपनी दौलत को बचाने के खातिर अपने इस्लाम से दूर होकर बर्बाद कर रहा है और अपनी कौम को भी बर्बाद कर रहा है। यही तमाम चीज़ें हर वो मज़हब में चल रही है। ज़्यादा सनातन धर्म और इस्लाम, यही दो चीज़ों को लेकर बहुत ज़्यादा यहाँ पर खेल चल रहा है। तो ज़रूरी है हम सब तमाम से यही कहेंगे, हमको इस खेल से निकलते हुए एक सच्चाई की तरफ आने की ज़रूरत है। हुकूमतें तो आती रहेगी जाती रहेगी, मगर जो एक मर्तबा इंसान के दिल से अपना मज़हब निकल जाता है, यानी कि वो इस्लाम से बेदखल हो जाता है, कोई भी मज़हब का हो, चाहे सनातन धर्म हो चाहे इस्लाम हो, वो पर अगर से अपने मज़हब के ख़िलाफ़ जाकर कोई गलत रास्ता अपनाता है और फिर नाम मज़हब का लेता है, तो समझो उसकी बर्बादी है। उसके साथ जितने जुड़े हैं वो सब बर्बाद होने वाले हैं। तो हम जो बार बार ये बताते आ रहे हैं, नाम के धर्म गुरु बहुत हैं, इनमें कोई अमल नहीं है, ना ही इनकी ज़बान पे कुरान करीम का ज़िक्र, खाली दौलत कमाने के लिए चलता है। अंदर रूहानियत एक ज़र्रा भर पैसे की भी नहीं है। ये जब चाहे जब साबित किया जा सकता है, क्योंकि जो सच्चाई पे होते हैं वो सच बोलने से नहीं डरते और सच्चाई के साथ ही चलते हैं। अपनी प्रॉपर्टी बचाने के लिए अपने आप को किसी भी सांचे में ढाल लेते हैं, जो ढाल रहा है मुसलमान। तो इससे हमको एहतियात करने की ज़रूरत है। वक्त रहते समझ जाएंगे तो अल्लाह गुनाहों को माफ़ करता है और सीधी दिशा में लेगा। नहीं, गलत दिशा में जाते हैं तो बर्बादी होगी और तुम्हारे साथ जितने तुम्हारे साथ ठहरे हैं वो भी बर्बाद हो जाएंगे। तो दौलत की लालच को छोड़ते हुए सच्चाई की तरफ आओ और अपने अपने मज़हबों को पहचानते हुए भारत में अमन और शांति का पैगाम पहुंचाओ। देखो, डर जो है नाम, ये बुज़दिली का नाम है। जिसके दिल में डर होता है वो बुज़दिल कहलाता है, कोई बड़ा आदमी नहीं। डर के जो अपने फ़ैसले बदलता है और अपने इस्लाम को बेचता है, अपने इस्लाम के ख़िलाफ़ वर्जी करते हुए मुसलमानों को गुमराह करता है, ऐसे भी मौलानाओं से बचो। बार बार हम बता रहे हैं
اور خاص طور سے نوجوان نسل سے ہم کہیں گے ہر وہ مذہب کی دھرم گروؤں کی بات سنی جانا چاہیے، مگر ایسے دھرم گرو جو سچائی پہ ہو، جس کی زبان سے جو نکلے وہ سچ ہو جائے۔ یہ لالچ میں آ کر اپنی قوم کو جو برباد کرنے کا پورا منصوبہ تیار کر چکے ہیں، ان لوگوں سے ہم کو بچنے کی ضرورت ہے۔ تو یہ جو ہمارا پیغام، یہ ہمارا جو میسیج ہے، خاص طور سے حالات کو دیکھتے ہوئے، دیکھو انسان کو ہی تکلیفیں آتی ہے، انسان پہ ہی مصیبتیں آتی ہیں، اس کو سنکٹ بھی کہا گیا ہے، تو یہ سب انسانوں پہ آتا، جانور پہ نہیں۔ تو اب جب ہم کو ہمارا رب، ہمارا اللہ جب انسان بنا کر اس دنیا میں پیدا کیا ہے، تو ضروری ہے ہمارے اندر وہ ساری سوچ، ساری قابلیت کو دیا ہے، تو ہم وہ ساری سوچ، ساری قابلیت کو استعمال کرتے ہوئے صحیح فیصلے لینے کی ضرورت ہے۔ گمراہ مت ہو۔ اسلام کا جو راستہ ہے وہ دنیا کا سب سے آخری راستہ، ایک ہی راستہ اور آخری راستہ ہے، اور سب کو، پوری دنیا کو ایک دن اسلام کی طرف آنا ہے۔ دعوت اسلام پوری دنیا میں جو سچائی پہ وہ دے رہے ہیں، اور کثرت سے لوگ اسلام میں آ رہے ہیں، اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے، اور نفرت سے نہیں، پیار محبت سے، مگر اپنی دولت بچانے کی خاطر جھوٹے پرگنڈے لے کر چلیں گے اور اپنے آپ کو بڑا ثابت کرنے کے لیے غلط فیصلے لیں گے، تو یہ ذمہ داری معید کے اماموں کی ہوتی ہے، جو پوری طرح سے آج کے وقت میں وہی ایک آدھا کوئی اچھے نظر آتے ہیں، مگر تقریباً غلط دشا چن رہے ہیں، وہ صرف اپنی پراپرٹیاں، اپنی دولت بچانے کے لیے۔ اس سے ہم کو احتیاط کرنے کی ضرورت ہے۔ اسی لیے ہم کہتے ہیں جب ہم بھارتی ہے تو بھارت کا ہر وہ گیان ہمارے اندر ہونا ضروری ہے، سارے مذہبوں کی ہم کو تعلیم ضروری ہے، شکشا ضروری ہے، جبھی ہم کچھ آگے کر سکتے ہیں۔ ہر وہ مذہب کو سمجھتے ہوئے بھارت میں ہندو، مسلم، سکھ، عیسائی، دلت سب کو ساتھ لے کر چلنے کی طاقت جبھی بن سکتے ہیں۔ وہ طاقت ہمارے اندر ہے، ہر بھارتی کے اندر، مگر وہ صحیح راستے پہ چلتا ہے تو غلط دشا میں جائیں گے تو بربادی ہوگی۔ ہمارا مقصد یہی ہے، بربادی ہونے سے بچائے۔ ہماری بات سن کر دو چار بھی اسی دشا میں آتے ہیں تو بہتر ہے۔ تو بہرحال سمجھو، اپنے آپ کو سمجھو، ہم بھارتی، یہ سمجھو ہمارا مذہب کیا ہے، یہ سمجھو ہمارا مذہب ہم کو کس راستے پہ لے جاتا ہے اور ہم کس راستے پہ جا رہے ہیں، یہ ہم کو سوچنے کی ضرورت ہے۔ سوچتے ہوئے فیصلے لیجئے، حق ایمان کی بات کریں، سچائی بولنے سے نہ ڈریں۔ اپنے مذہب کو چھوڑ کر اگر سے بے مذہب ہو کر، بے ایمان ہو کر فیصلے لیتے ہیں تو تمہاری تباہی تمہارے ساتھ، تمہارے اتنے جڑے قوم کے لوگ وہ بھی برباد ہوں گے۔ یہ ہر مذہب کے لیے نصیحت ہے، اس لیے اپنے اپنے مذہب کے کو سمجھتے ہوئے صحیح فیصلے لیں۔ یہی ہم کہیں گے۔ سرو دھارمک مانو ایکتا شانتی منچ اس لیے ہم چلا رہے ہیں کیونکہ ہم کھلی بات ہماری ہے، ہم کسی سے نہیں ڈرتے، صرف ہمارے کو ڈر ہے تو ہمارے خوف ہمارا ہے، تو ڈرتے ہیں تو ہمارے رب سے، ہمارے اللہ سے۔ دنیا کی ہم کو فکر نہیں، دنیا ہے ہی 4 دن کے لیے آئے ہیں، کبھی بھی جا سکتے ہیں۔ یہ صرف ایک آنا اور جانا، دنیا کے کوئی معنی نہیں رکھتے انسان کے لیے۔ یہ صرف چند دن کی زندگی، جب تک سانس ہے، جب تک دنیا میں رہیں گے، جب تک ہم دکھ رہے ہیں، دکھیں دنیا سے کبھی بھی جانا، یہ سوچ لیں گے تو صحیح اعمال ہوں گے۔ صحیح طرح سے ہم اپنے اسلام کو سمجھتے ہوئے بھی اسلام کو غلط پیش کرتے ہوئے غلط دشا میں جا کر بار بار کہیں گے ہم اپنی قوم کو برباد مت کرو، سب کے ساتھ چلو، سب کو ساتھ لے کر چلو۔ جے ہند، جے بھارت۔